जनाब तशरीफ लाते हैं आपसे बात करने के लिए इमरान खान। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अल्लाह तेरी इबादत करते हैं और तेरे से मदद मांगते हैं। अच्छा, मैं सबसे पहले तो मुदस्सर फिर से आपके इंतजामात का मैं आपको खराज तहसीन पेश करता हूँ। जबरदस्त अब मुझे बताइए किधर से हैं, पहले मुझे बताइए। लाहौर। सुनो, मैं सबसे ज्यादा आपकी ट्रेनिंग कर रहा हूँ और जब जरूरत पड़ेगी तो आपने सबसे आगे निकलना है। गुजरात के जब आप यूरोप जाएं तो सबसे ज्यादा गुजरात के लोग यूरोप में मिलते हैं। बहुत तेज लोग हैं माशाल्लाह। आगे हाफिजाबाद में वैसे मुश्किल वक्त पे मेरे साथ खड़ा हुआ है। शाबाश हाफिजाबाद। आगे ये बनेर है सारा। माशाल्लाह। शाबाश बनेर। तीर सारा तीर है। माशाल्लाह। चित्राल सरगोदा बकर का तो कोई भी नहीं नजर आ रहा। उधर चीचावती। एक आदमी हो तुम चीचावती से। एक आदमी नहीं, मैं कारकुश चाहिए मुझे। सुने। अच्छा जी, अबराम से खामोशी। तीन ही सिर्फ आयो। खामोशी। कितना टाइम है रोजे को कितना टाइम है? 15 मिनट है। 13 मिनट में आपसे बात करूंगा। ये आपने बात जरूर सुननी है क्योंकि मैं अपने जिंदगी के तजर्बे से कि क्या मैंने सीखा। मेरा काम है, आप जिस तरह मेरे बच्चे हैं आपको मैं वो सिखाऊं ताकि आपको आने वाले वक्त में फायदा हो, ताकि आप ऊपर जा सकें। देखिए, सुनो मेरी बात। याद रखें कि अल्लाह ने इंसान को अशरफुल मखलूकात बनाया है। सबसे अजीम मखलूक वो चाहे तो वो फरिश्तों से ऊपर चला जाता है और जब वो गिरता है तो वो जानवरों से भी नीचे चला जाता है। ये याद रखें, ये अल्लाह ने फरिश्तों को ये सलाहियत नहीं दी। फरिश्ते वो काम करते हैं जो अल्लाह कहता है, वो अल्लाह के खिलाफ कोई काम नहीं कर सकते। इंसान, उसको अल्लाह ने मौका दिया है कि तुम अगर अल्लाह के हुक्म पे चलोगे तो तुम आसमानों पे पहुंच जाओगे, लेकिन अगर उसके खिलाफ, क्योंकि आप नमाज में क्या मांगते हैं? आप दो रास्तों में से एक रास्ता मांगते हैं कि अल्लाह मुझे सीधे रास्ते पे लगा, उस रास्ते पे नहीं जो तबाही का रास्ता है। तो आपके सामने जिंदगी में दो रास्ते होंगे, गौर से समझे, एक अजमत का और एक तबाही का रास्ता। तो अल्लाह ने सारे अपने पैगंबर दुनिया में भेजे थे आपको उस रास्ते पे लगाने के लिए जो आपकी अजमत का रास्ता है, जिसमें एक छोटा सा इंसान बड़ा इंसान बन जाता है, जिसमें जिस तरह मालूम मौलाना रूमी कहता है कि जब मैं तुम्हें पढ़ दी है तो क्यों चूटियों की तरह रींग रहे हो? ये तुम्हारे हाथ में है, इंसानों के हाथ में है कि वो किधर पहुंच सकते हैं। कौमों के हाथ में है कि कौम एक अजीम भी बन सकती है और बेकारियों की तरह दुनिया में वो आपका प्राइम मिनिस्टर कहता है कि मैं मांगने तो नहीं आया लेकिन मैं मजबूर हूं। तो अपने आप को भी जलील करता है, कौम को भी जलील करवाता है। ये हमारे ऊपर है, ये आपके ऊपर है। नौजवानों,
میرے کارکنوں، یہ آپ کے اوپر ہے کہ آپ اس قوم کو بھی اور اپنے آپ کو اٹھا سکتے ہیں اور تباہ بھی کر سکتے ہیں، کیونکہ اللہ نے ہمیں دو راستے دیے ہیں. جانوروں کے پاس دو راستے نہیں ہیں، فرشتوں کے پاس نہیں ہیں، یہ صرف انسانوں کو اس نے دو راستے دیے ہیں. ہمیں فیصلہ کرنے کا اس نے کہا کہ تم فیصلہ کر سکتے ہو، اور پھر ساتھ اس نے 5 وقت کی آپ کو نماز اس لیے دی ہے کہ مسلسل اللہ سے آپ مانگے کہ اللہ مجھے اس راستے پہ لگا جس کو تو نے نعمتیں بخشی ہیں، جس کو تو نے عظمت دی ہے، وہ دوسرے راستے پہ نہ لگا. یہ اس لیے کہ آپ کے پاس موقع ہے 2 میں سے 1 راستے پہ جانے کا. تو اب میری بات سنو، میں نے اپنے تجربے سے آپ کو بتا رہا ہوں کہ میں دینی آدمی نہیں تھا، میں اس راستے پہ ہمیشہ نہیں تھا. میری ماں، خاص طور پہ میرا باپ بھی، لیکن میری ماں سارا بچپن سے مجھے کہتی تھی کہ سونے سے پہلے کہ اللہ سے دعا کرو سیدھے راستے پہ لگائے. اب ہم سنیں میری بات، اب سنیں اب میں جیسے بڑا ہوا تو ہم فلمیں دیکھتے تھے، فلموں کے اندر ہیروز ہوتے تھے، ہمارے سپورٹ سٹار ہوتے تھے، وہ ہمارے ہیروز ہوتے تھے. تو والدہ کہہ رہی تھی اللہ کا سیدھے راستے پہ لگا، اور جو ہمارے ہیروز تھے وہ دوسرے راستے پہ لگے ہوئے تھے. یہ آپ کے سامنے بھی آئے گا. ایک بڑا راستہ لگتا ہے، یہ زبردست ہے، وہ دور سے فلموں سے لگتا ہے کہ وہ یہ تو بڑی زبردست زندگی ہے. تو یہ ہمیں غلط فہمی ہوتی ہے کہ جو ایک دفعہ، جو ایک انگریزی میں ہے تو جو ساری چیزیں چمکتی ہیں وہ سونا نہیں ہوتی. جو آپ کو یہ مراج لگتا ہے کہ وہ بڑا زبردست زندگی ہے، اور میں نے ہر قسم کی زندگی دیکھی ہے. تو میں اگر آپ کے سامنے کہہ سکتا ہوں، جس نے ہر قسم کی زندگی کے دیکھ کے آپ کو بتا سکتا ہوں، جو میں اپنے بچوں کو بتاتا ہوں کہ ہمارا، دیکھیں جو ماں باپ ہوتے ہیں نا، ماں باپ فرشتے نہیں ہوتے، لیکن ماں باپ کی کوشش ہوتی ہے کہ اپنے بچوں کو کم از کم وہ بتائیں جو انہوں نے غلطیاں کی وہ نہ کریں، کیونکہ ماں باپ اپنے بچوں کے لیے اچھا چاہتے ہیں. تو جب وہ اپنی غلطیاں، یہ نہیں کہ وہ غلطیاں نہیں کرتے، گناہ نہیں کرتے، لیکن وہ یہ چاہتے ہیں کہ ہماری زندگی سے، ہماری غلطیوں سے ہم بچوں کو بتا سکیں کہ اس راستے پہ نہ جاؤ. تو میں اسی طرح آپ کو کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں، 2 راستے، جو راستہ ہم چاہتے ہیں، جو ہمیں اللہ کہتا ہے کہ اس راستے پہ جو ہم دعا مانگتے ہیں، وہ راستہ ہے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ. اس کے لیے آپ سب کو ان کی زندگی ضرور پڑھنا چاہیے. ان کی زندگی کیا تھی، یہ ضروری ہے آپ کے لیے کہ آپ ان کی زندگی سے، جب آپ ان کی زندگی کو پڑھیں گے تو آپ کو پتہ چلا کہ زندگی کیا تھی. اور جب آپ اس زندگی کے اوپر اپنے کردار کو اس طرف لے کے جائیں گے، آپ خود ہی اوپر جانا شروع ہو جائیں گے. معاشرے میں آپ کی زندگی بدل جائے گی، آپ آزاد ہو جائیں گے. اور میں ابھی آپ کو آزادی کا مطلب سمجھانے لگا ہوں. یہ بچوں نے بڑا اچھا کہا کہ ہم چاہتے ہیں آزادی. آزادی ہے کیا؟ آزادی وہ چیز ہے جو انسان کی پرواز اوپر لے کے جاتی. اصل آزادی کیسے آتی ہے؟ جب انسان اندرونی طور پہ آزاد ہو اور معاشرہ اس کو آزاد کرے. اندرونی طور پہ انسان کیسے آزاد ہوتا ہے؟ لا الہ الا اللہ. جب آپ یہ دعویٰ کر دیتے ہیں کہ اللہ تیرے سوا کوئی خدا نہیں ہے، آپ اس دن ایک غیرت مند بن جاتے ہیں. انسان لا الہ الا اللہ انسان کو غیرت دیتی ہے. آپ جب کسی کے سامنے، انسان کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلاتے، کیونکہ آپ ذلت فیل کرتے ہیں. انسان آسان راستہ نہیں لیتا، چوری نہیں کرتا، رشوت نہیں لیتا، کیونکہ وہ ذلیل ہو جاتا پکڑا جائے. انسان اپنی غیرت کو بچانے کے لیے بڑا انسان بننا شروع ہو جاتا ہے، مشکل راستہ لیتا ہے. جو 2 راستے آپ مانگتے ہیں، نبی کا راستہ آسان نہیں ہے، مشکل راستہ ہے. ان کی زندگی دیکھیں، جدوجہد کا راستہ تھا. اللہ کے حبیب کو 13 سال
मुश्किल तरीन वक्त मक्का में गुजारा, हर किस्म की मुश्किलें उठानी पड़ी। फिर जब मदीना गए फिर 5 साल और मजीद और मुश्किलें। जब रियासत संभाली तो बड़ा मुश्किल वक्त था, जंगे खंदक, जंगे ओहद, उम्मा खतरे में थी, आसान नहीं था। लेकिन अल्लाह ने जब हमें कहा कि उनकी जिंदगी से सीखो, तो क्या सीखा हमने? कि वो मुश्किलें उनको इतनी पड़ी कि आसान होती गई, वो ताकतवर होते गए, ज़हनी तौर पे और मजबूत होते गए। ये ऐसे, अब मैं आपको समझाता हूं कि अल्लाह ने इंसान क्या बनाया। आप जब एक वेट उठाते हैं, एक वेट उठाते हैं तो शुरू में वो बड़ा भारी लगता है, आहिस्ता आहिस्ता उठाते हैं वो आसान हो जाता है, फिर आप और भारी वेट उठाते हैं, आपका बाजू और तगड़ा हो जाता है, आपका जिस्म तगड़ा होना शुरू हो जाता है। उसी तरह आपका ज़हन है, जब एक चैलेंज लेते हैं, मुश्किल वक्त से गुजरते हैं, आपको वो अगले मुश्किल वक्त की तैयारी करवा देता है। जब मैं खिलाड़ी था तो मैं जब सबसे ज्यादा मेहनत करता था, जब मैं मेहनत करता था तो मैं कई दफा समझता था कि आज मैंने इतनी मेहनत की, मैं इतनी नहीं कर सकूंगा, लेकिन अगली बारी अब उससे ज्यादा कर लेते थे, फिर उससे ज्यादा कर लेते थे। तो अल्लाह को इंसान ने ऐसा बनाया है, इलामा इकबाल का शेर है कि सितारों के आगे जहान और भी है, अभी इश्क के इम्तिहान और भी है। मतलब कि जब आप एक जगह पे पहुंचते हैं तो वहां रुकता नहीं है इंसान, उसके बाद फिर वो अगला चैलेंज लेता है, फिर वो अगला चैलेंज लेता है। इसलिए इस तरह इंसान बड़ा इंसान बनता जाता है। तो जो पहली आजादी अंदर से ला इलाहा इल्लल्लाह, दूसरी आजादी माशरा आपको आजाद करता है इंसाफ देके। जब माशरा एक मुल्क में अदल और इंसाफ कायम करता है तो कमजोर और ताकतवर कानून के सामने एक बराबर हो जाते हैं। ये मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले मदीना में अदल और इंसाफ कायम किया, जस्टिस, रूल ऑफ लॉ, कानून की हुक्मरानी, कोई कानून से ऊपर नहीं है। फरमाया कि मेरी बेटी भी अगर जुर्म करेगी उसको सजा मिलेगी। और फिर उन्होंने कहा कि तुम्हारे से पहले बड़ी कौमें तबाह हुई, जब ताकतवर जुर्म करता था तो उसको वो इंसाफ का निजाम नहीं पकड़ता था, सिर्फ छोटे चोरों को जेलों में डालता था, जो आज पाकिस्तान में है। कौम तबाह हो जाती है। उन्होंने तकरीबन 1500 साल पहले कह दिया था। लग रहा है कि हमारे मुल्क के मुतल्लिक ही उन्होंने कहा होगा कि कौम तबाह हो जाती है। यानी जब जुल्म का निजाम होता है, जब इंसाफ नहीं होता, तो हजरत अली का कौल है कुफर का निजाम चल जाएगा लेकिन जुल्म का नहीं चल सकता। आज मगरबी मुल्क, क्यों आपके लोग इतनी कोशिश करते हैं वीजा लेके वहां जाने के लिए? या बुरेर से कितने लोग, मैंने बाहर कोई मलेशिया कोई कहीं, क्यों जाते हैं? क्योंकि उनका निजाम बेहतर है, वसाइल पाकिस्तान में ज्यादा है, निजाम उनका बेहतर है, क्योंकि इंसाफ है। और जितना जितना इंसाफ का निजाम मुल्क में बेहतर होता जाता है, उतने ही लोग आजाद होते जाते हैं, उतनी खुशहाली आती है। मैं ये आप ये समझ लें कि जो पाकिस्तान का नंबर इंसाफ के दुनिया के निजाम में 140 मुल्कों में 129 है, 129 है हमारा, यानी यह इंसाफ नहीं है। और जो मगरबी ममालिक है, स्विट्जरलैंड है, डेनमार्क, स्विट्जरलैंड नंबर 1 पे है, नंबर 2 पे है, डेनमार्क नंबर 1 पे है। वो खुशहाली है वहां, क्योंकि इंसाफ है, खुशहाल है। तो हमारी जो जंग हो रही है ये माशरे के लिए, हकीकी आजादी के लिए, हम अपने मुल्क में इंसाफ की जंग लड़ रहे हैं ताकि खुशहाली आए, ताकि हमारे लोगों को बाहर नौकरियां ढूंढने ना जाना पड़े। कितना जुल्म होता है कि एक काम करने वाला अपने बच्चों को छोड़ देता है, अपनी बीवी को छोड़ता है, अपनी बेटियों को छोड़ता है, अपने माँ बाप को छोड़ता है, सालों तक वो चला जाता है। क्यों? क्योंकि हम अपने मुल्क में नौकरियां नहीं दे सकते। हम नौकरियां इसलिए नहीं देते कि हमारा निजाम गलत है। छोटे से ताकतवर तबके ने कब्जा किया हुआ पाकिस्तान को, चोरी वो करते हैं उनको एनआरओ मिल जाता है, मुल्कों पर डाका मारते हैं उनको पकड़ नहीं सकता, जिनको जेलों में डालना चाहिए पुलिस से उनको प्रोटोकॉल दे रही होती है। और ये जो हमारे जिन लोग जो मुहाफिज है, वो बजाय कौम के साथ खड़ा होने के उनके साथ खड़े हो जाते हैं। और जब ये होता है मुल्क का कोई मुस्तकबिल नहीं होता। आज हमारे हालात देखें,
دنیا کے سامنے گھٹنے ٹیک کے بیٹھے ہوئے بیکاریوں کی طرح پیسے مانگ رہے ہیں. تو اسی کے اوپر تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہہ دیا تھا کہ جو قوم انصاف نہیں کرتی وہ تباہ ہو جاتی ہے. تو اس لیے آپ کی جنگ انصاف کی ہے، اور یہ حقیقی انصاف کی جو جنگ ہے، یہ یاد رکھیں، اس پہ پاکستان کا مستقبل ہے. یا یہ ملک کھڑا ہوگا، عظیم ملک بنے گا، نہیں تو تباہ ہو جائے گا. کیونکہ میرا نبی کہہ بیٹھے ہیں کہ جس ملک میں انصاف نہیں وہ تباہ ہو جاتا ہے. قرآن کی آیت ہے کہ میری زمین پہ چڑھ کے دیکھو کتنی قومیں میں نے تباہ کی جو میرے حکم پہ نہیں چلی. تو ہمارا اس وقت حقیقی آزادی دو ایک کہ ہم جتنا اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ان کے قدموں پہ، ان کے راستے پہ، ان کی شریعت پہ چلیں گے، ان کی سنت پہ چلیں گے، ہم اندرونی طور پہ آزاد ہوتے جائیں گے. میں عمران خان میں کوئی اتنی زیادہ صلاحیتیں نہیں تھی، لیکن میں ایک آزاد انسان تھا. ہمیشہ میں کبھی کسی کے سامنے نہیں جھکا. میں ہمیشہ میں نے 3 منٹ رہ گئے کبھی کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلایا، کبھی کسی کے سامنے جھکا نہیں. اور کیونکہ نہیں جھکا تو میں اور اپنے پیر پہ جتنا کھڑا اور رائے حق پہ جتنا کھڑا ہوا اور مقابلہ کیا، اور اللہ نے طاقت دے دی. آپ بھی آپ میں سب میں یہ صلاحیتیں ہیں، لیکن کبھی شارٹ کٹ نہ لینا، کبھی پیسے کے غلام نہ بننا، پیسے کو استعمال کرنا سیکھنا، کبھی پیسے سے استعمال نہ ہونا. اور اپنی دو صلاحیتیں، بس ایک منٹ، 2 صلاحیتیں اپنے اندر ابھی سے، اور یہ محنت کرنی پڑے گی آپ کو. پہلے دن نہیں ہو جائے گا. صادق اور امین، سچا اور امانت دار، انصاف کرنے والا، یہ 2 جو صلاحیتیں ہیں، یہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت سے پہلے کی تھی. یہ انسان کو عزت دیتی ہے معاشرے میں، یہ انسان کو بڑا انسان بناتی ہے. تو آپ نے محنت کرنی ہے. آسان راستوں سے جھوٹ بول کے نکل جاؤ، سچ پہ کھڑے ہو گئے، سچ تمہیں طاقت دے گا. امانت دار، کبھی لوگ آپ کی عزت نہیں کریں گے جو سفارشی دوستوں کو، رشتہ داروں کو اوپر. آپ کی واحد پارٹی ہے، کوئی عمران کا رشتہ دار اوپر نہیں ہے، باقی تو یا زرداری خاندان ہے اور یا شریف خاندان ہے. امانت دار نہیں ہے، انصاف نہیں کر سکتے. اور ڈیزل کے بھی بچے ہیں، اس کے بھی ڈیزل کے بھی جونیئر ڈیزل آ گئے ہیں. اور ان کی سب سے بڑی خاصیت یہ کہ ماشاءاللہ ہٹے کٹے ہیں سارے. اور دوسرا، اچھا جلدی سے دعا میرے بھی اوپر سے دعا کرنی ہے. روزہ کھول کے ایک منٹ دعا. میری جو اللہ سے 4 دعائیں ہیں، وہ چار دعا کرنی ہے آپ نے. سب سے پہلے کہ اللہ، ہاتھ اٹھاؤ، اللہ پاکستان کو حقیقی طور پہ آزاد کر. دوسری کہ اللہ ہمارے ملک میں، ہمارے پاکستان میں کوئی انسان بھوکا نہ سوئے. تیسری کہ اللہ باہر سے لوگ پاکستان میں نوکریاں ڈھونڈنے آئے. اور چوتھی جو انسان کو خودداری اور غیرت دیتا ہے، اللہ ہمیں لا الہ الا اللہ ہمارے دلوں میں ڈال دے.